अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, मकबूजा कश्मीर में भारतीय जारहियत को जंग लगना शुरू हो चुका है। मजलूमों पर जुल्म करने वाले को अल्लाह ताला ढील तो देता है मगर मुकम्मल कामयाबी कभी नहीं देता। इंडिया के एक बड़े मीडिया चैनल इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट के मुताबिक मकबूजा कश्मीर में 250 स्पेशल पुलिस ऑफिसर से उनके वेपन्स या असला वापस ले लिया गया है। ये 250 स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स वही हैं जिनके गायब होने की खबरें कल ट्विटर के ऊपर गर्दिश कर रही थीं। अब इंडिया टुडे अपनी इस रिपोर्ट में लिखता है कि 250 स्पेशल पुलिस ऑफिसर से उनका असलहा इसलिए वापस लिया गया कि वो कहीं किसी दहशतगर्द तंजीम का हिस्सा न बन जाएं। आसान जुबान में जो कश्मीर में इस वक्त आजादी के लिए जिहाद चल रहा है, ये 250 लोग कहीं उसका हिस्सा न बन जाएं। ये इंडिया टुडे ने शर्म छुपाने के लिए एक बहुत बड़ा झूठ बोला है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें और ऑल नोटिफिकेशंस को भी ऑन कर दें। इंडिया टुडे ने अपनी इस रिपोर्ट में मारे शर्म के कई बड़े बड़े झूठ बोले हैं। इवन के इस रिपोर्ट की जो हेडलाइन है उसमें जो फौजियों का नंबर बताया गया है वो तक गलत है। ये बात तो ठीक बताई गई है कि फौजियों से असलहा वापस लिया गया है, लेकिन कितने फौजियों से लिया गया है और किस वजह से लिया गया है, इस बारे में इंडिया टुडे ने बड़े झूठ बोले हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बताता हूं कि इन स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स जिनसे उनका असलहा वापस लिया गया है, उनकी तादाद 250 नहीं बल्कि 600 के करीब है। अब इन स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स के नीचे मातहत भी होते हैं, लिहाजा ये नंबर इससे ज्यादा एक्सीड भी कर सकता है। ये स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स किसी भी दहशतगर्द तंजीम का हिस्सा नहीं बन रहे थे और ना ही किसी जिहाद का। इन लोगों ने भारतीय फौज के अंदर बगावत कर दी है। इन लोगों ने कश्मीर के अंदर कश्मीरियों के साथ लड़ने से मुकम्मल तौर पर इनकार कर दिया है। यही वजह है कि इनकी बगावत के डर से इनसे इनका सारा असलहा वापस ले लिया गया है। इन स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स का बयानिया ये है कि हम लोग मुफ्त में अपनी जान इंडिया के लिए नहीं देने वाले। दोस्तों, ये सारा मामला तब खराब हुआ जब फ्रेंच मीडिया ने 4000 कश्मीरियों के गिरफ्तार होने की खबर नशर की। अब जब ये खबर मकबूजा कश्मीर में इंडियन फौजियों तक पहुंची तो इनमें ये सोच डेवलप होना शुरू हो गई कि कश्मीरियों की शहादतें, उनकी गिरफ्तारियां और उनके मुजाहरे तो इंटरनेशनल मीडिया मुकम्मल तौर पर रिपोर्ट कर रहा है, लेकिन कश्मीरियों के खिलाफ जो भारतीय फौजी मर रहे हैं उनके बारे में ना तो इंडियन हुकूमत कुछ बोलती है और ना ही इंडियन मीडिया। अब यही सवाल मकबूजा कश्मीर के अंदर डिप्लॉयड भारतीय फौज के अंदर तेजी से फैलना शुरू हो गया है कि जो भारतीय फौजी इस वक्त मकबूजा कश्मीर में मर रहे हैं उनके बारे में इंडियन हुकूमत और इंडियन मीडिया खामोश क्यों है। इस खबर की ग्रेविटी का अंदाजा आप इस बात से लगाएं कि मकबूजा कश्मीर के अंदर ही भारतीय फौज के एक कर्नल जिनका नाम विजय आचार्य बताया गया है, उन्होंने इसी एक सवाल के ऊपर अपना इस्तीफा दे दिया है। कर्नल आचार्य ने ना सिर्फ इस्तीफा दिया है बल्कि उन्होंने ट्विटर पे आकर इंडियन हुकूमत और इंडियन मीडिया से कई सवाल भी किए हैं जिनका अभी तक ना तो इंडियन हुकूमत ने कोई जवाब दिया है और ना ही इंडियन मीडिया ने। बकौल कर्नल आचार्य इस वक्त उनकी अपनी यूनिट के 25 जवान मारे जा चुके हैं। इन 25 जवानों की मौत के ऊपर इंडियन हुकूमत भी कुछ नहीं बोली और ना ही इंडियन मीडिया। कर्नल आचार्य ने यह सवाल किया है कि जो भारतीय फौजी इस वक्त मकबूजा कश्मीर में मर रहे हैं उनके बारे में कोई बात क्यों नहीं की जा रही। यहां पर दोस्तों ये बात भी अपने जहन में रखिएगा कि अभी ये सिर्फ एक यूनिट के हालात हैं। मकबूजा कश्मीर में इस वक्त इंडियन फौज की मल्टीपल यूनिट्स डिप्लॉय हैं और इस तरह के हालात और अंबात इस वक्त इंडियन फौज की हर यूनिट को फेस करने पड़ रहे हैं। स्टूडियो वन के सोर्सेज के मुताबिक मकबूजा कश्मीर में अब तक एक बहुत बड़ी तादाद में भारतीय फौजी मारे जा चुके हैं, स्पेशली 5 अगस्त के बाद। इंडियन हुकूमत और इंडियन मीडिया तो मारे शर्म के इन फौजियों की हलाकत के ऊपर कुछ बोल ही नहीं रहा, मगर सच एक ना एक दिन सामने जरूर आएगा।
دوستو یہاں پر یہ بات بھی قابل غور ہے کہ یہ تمام اموات اس وقت ہوئی ہیں جب مقبوضہ کشمیر خصوصاً سری نگر میں ایک سخت قسم کا کرفیو نافذ ہے۔ ابھی مقبوضہ کشمیر خصوصاً سری نگر میں کشمیریوں کی آزاد نقل و حرکت پر پابندی ہے۔ اب آپ خود کیلکولیٹ کر لیں کہ سختی میں یہ حالات ہیں تو جب یہ کرفیو ہٹے گا تو حالات کہاں سے کہاں چلے جائیں گے۔ جن لوگوں نے سخت کرفیو کے اندر بغیر کسی ہتھیار کے کئی بھارتی فوجیوں کو واصل جہنم کر دیا ہے، یہ لوگ جب کرفیو ہٹے گا تو پھر کس نہج پر جا پہنچیں گے۔ یہ بات بھی آپ تمام دوست بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ مقبوضہ کشمیر میں ہر وقت کرفیو نافذ رہے۔ ایک نہ ایک دن اس کرفیو کو ہٹنا ہی ہوگا۔ جب کسی فوج کے اندر بغاوت شروع ہوتی ہے تو پوری فوج کا مورال بری طرح سے ڈاؤن ہو جاتا ہے، اور یہی حال اس وقت مقبوضہ کشمیر میں انڈین فوج کا ہے۔ فوج میں ایک دم ایک کرنل کا اس طرح سے استعفیٰ دے دینا، 600 کے قریب فوجیوں کا نہ لڑنے کا فیصلہ، یہ سب کچھ غیر معمولی باتیں ہیں۔ اگر آپ فوج سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ کو یہ بات بڑے اچھے طریقے سے معلوم ہوگی کہ اس طرح کی خبروں کا فوج کے اندر کیا امپیکٹ پڑتا ہے۔ آپ ان خبروں کو چھوٹی موٹی یا معمولی طرز کی خبر کے طور پر نہیں دیکھتے۔ انٹرنیشنل میڈیا نے جب مقبوضہ کشمیر کے اصل حالات دنیا کو رپورٹ کیے تو اس کے بعد انڈین حکومت نے اب انٹرنیشنل میڈیا کی بھی نقل و حرکت کو وادی کے اندر محدود کر دیا ہے۔ انڈین میڈیا کی سنیں تو انہوں نے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر یہ الزام لگا دیے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا جھوٹی رپورٹنگ کر رہا ہے مقبوضہ کشمیر کے معاملات سے متعلق۔ اب آپ خود سوچیں کہ زی نیوز جیسا ایک چینل اٹھ کر بی بی سی، سی این این یا فاکس نیوز جیسے چینلز کے اوپر یہ الزام لگائے کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اس بات کے اوپر کوئی بھی عام انسان جو تھوڑی بہت عقل رکھتا ہے وہ کیا ری ایکشن دے گا؟ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر لگائے جانے والے انڈین میڈیا کے ان الزامات سے نہ صرف انڈین میڈیا کی مینٹیلٹی بلکہ ان کا کوالٹی آف ورک کا بھی پتہ چل جاتا ہے۔ انڈین میڈیا جتنا مرضی جھوٹ بول لے مقبوضہ کشمیر سے متعلق، جتنا مرضی پروپیگنڈا کر لے، سچ یہی ہے کہ اس وقت مقبوضہ کشمیر کے اندر اگر کشمیری اپنی جان دے رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ وہ کئی بھارتی فوجیوں کی جان لے بھی رہے ہیں۔ یہ نہتے کشمیری اپنے لیے جنت کما رہے ہیں جبکہ بھارتی فوجیوں کو واصل جہنم کر رہے ہیں، اور اس وجہ سے اب بھارتی فوج کے اندر ایک بغاوت اٹھنا شروع ہو چکی ہے۔ اب یہ بھارتی فوج عام دنوں میں پاکستانی فوج کا مقابلہ نہیں کر سکتی تو اس وقت جبکہ ان کے اندر خود سے بغاوت شروع ہو چکی ہے، یہ پاکستانی فوج کا کیا مقابلہ کریں گے؟ بھارتی فوج بس یہی کر سکتی ہے کہ دور سے کسی طرح سے پاکستانی فوج پر کوئی حملہ کر دے۔ 1 to 1 کمبیٹ میں بھارتی فوج پاکستانی فوج کے سٹینڈرڈز کو کسی بھی طور پر میٹ نہیں کرتی۔ اس کی سب سے بڑی مثال آپ کو واگا بارڈر پر صاف نظر آتی ہے۔ وہاں کوئی لڑائی نہیں ہوتی، صرف پرچم اتارنے کی تقریب ہوتی ہے، اور ہم نے کئی مرتبہ دیکھا ہے کہ پاکستانی فوجیوں کے ہاتھوں بھارتی فوجیوں کی پٹائی ہو چکی ہے۔ وہاں موجود فوجیوں کے پاس اسلحہ ہوتا ہے لیکن اس میں گولیاں نہیں ہوتی۔ وہاں صرف اور صرف پریشر ہوتا ہے باڈی لینگویج کا۔ بھارتی فوجی اس پریشر کا مقابلہ نہیں کر پاتے جو پاکستانی فوجی ان کے اوپر ڈال دیتے ہیں۔ اب آپ خود سوچیں کہ میدان جنگ میں ان بھارتی فوجیوں کی کیا حالت ہوتی ہوگی۔ جس دن مقبوضہ کشمیر سے کرفیو ہٹا، ٹیلی فون سروسز مکمل طور پر بحال ہوئیں اور 3G یا 4G انٹرنیٹ کشمیریوں کو واپس دیا گیا، اس دن آپ دیکھیں گے کہ پوری دنیا یہ تماشا دیکھے گی کہ مقبوضہ کشمیر کے نہتے کشمیری کیا کر سکتے ہیں اور اصل میں وہ لوگ چاہتے کیا ہیں۔ انشاءاللہ کشمیر کی آزادی کا سورج طلوع ہونے کے بالکل قریب ہے۔ اللہ تعالیٰ نہتے کشمیریوں کی شہادتوں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک
ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔